सूरत अल-माइदा आयत नंबर 13। फा तो 20 सात माँ जो फाबी माँ तो बावजह इसके नक़ज़ीहिम उनके तोड़ने के मीसा का पुख्ता अहद को हम अपने लाअन्ना लानत की हमने हम उन पर वजअलना और कर दिया हमने उनको क़ुलूबु दिल हम उनके क़ासियतन सख्त युहर्रिफूना वो तब्दील कर देते थे अल कलीमा कलाम को अन से मवाज़िही उनकी जगहों से वनसौ और वो भूल गए हज़्ज़न बड़ा हिस्सा मिम्मा इसमें से जो ज़ुक्किरू नसीहत जो किए गए थे बिही साथ इसके वला और ना तजालू वो टलेंगे यानी वो हमेशा रहेंगे तत्तालिहु आप इतला पाते रहेंगे अला ऊपर खाइनातिन किसी न किसी खयानत पर मिनहुम उनकी तरफ से इल्ला मगर कलीलन बहुत थोड़े मिनहुम उनमें से फाफू तो माफ कर दीजिए अनहुम उन्हें वस्फा और दरगुजर कीजिए इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह युहिब्बु मोहब्बत करता है अल मोहसिनीन एहसान करने वालों से। यानी फाबिमा नक़ज़ीहिम मीसाक़हुम उन्होंने अपने अहद और मिसाक की पासदारी के बजाय समी और अतात का वो अहद तोड़ दिया, नमाज को ज़ाया करना शुरू कर दिया और ख्वाहिशात के पीछे लग गई। ज़कात और कर्ज़ हसना सदका वगैरह के बजाय बुखल और कमीनगी की इंतहा को पहुंच गई। सूद लेना शुरू कर दिया। रसूल और उनकी किताबों पर ईमान लाने और जहाद के साथ उन्हें कुव्वत देने के बजाय किताबों में तब्दीली करने लग गई और जहाद में जाने ही से साफ इनकार कर दिया। तो रैत के बहुत से हिस्से पे अमल तर्क कर दिया जिसके नतीजे में अल्लाह ने उन पर लानत की और इनके दिलों में नफाक भर गया। कासियतुन असल में इस सिक्के को कहते हैं जिसमें मिलावट हो। ये कस्वा से है जिसका मानी शिद्दत और सख्ती। खालिस सोना और चांदी नरम होते हैं और इनमें जितनी मिलावट ज्यादा हो इतना ही वो ज्यादा सख्त हो जाती हैं। इस तशबीह की रियायत से उन्हें कासियतुन फरमाया यानी उनके दिल सख्त हो गए। युअर्रिफून अल कलिमा अम मवाज़िही यानी एक लफ्ज की जगह दूसरा लफ्ज रख देते थे या इसके असल मफहूम के बजाय कोई गलत मफहूम निकाल लेते थे जिसे तावीले बातिल कहती हैं। अपनी इस खसलत की वजह से हेरा फेरी करके उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन सिफात को बदल डाला जो तौरात में मज़कूर थी। वनसौ हज़्ज़म मिन्हु ज़ुक्किरू बिही यानी उन्होंने तौरात के बहुत से हिस्से पे अमल तर्क कर दिया जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना, जानी को संसार करना, सूद को हराम समझना। अफसोस अहले किताब की तरह मुसलमानों की अक्सरियत ने भी समीना व अताना को छोड़ा, नमाज ज़ाया की, सूद खाने, जहाद छोड़ बैठने, बाहमी फिरकों में बंटकर अल्लाह की किताब में तब्दीली की हद तक तवीलें करने लगे। तो नतीजा भी वही हुआ जो पहलों का था। मगर उम्मीद अफजा बात यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक उम्मत मुसलमा में ऐसे लोग क़यामत तक रहेंगे जो हकाइक पर कायम रहेंगे और हक की खातिर लड़ते रहेंगे। उन्हीं को अलल हक का मंसूरीन कहा गया है। खाइनतिन मस्दर है बरोज वजन आफियतुन बमानी खयानत यानी इनसे आए दिन किसी न किसी खयानत और बदअहदी का ज़हूर होता रहेगा। यह इसम फाइल है यानी खयानत करने वाली जमात या शख्सियत यानी इनमें हमेशा ऐसे लोग मौजूद रहेंगे जो खयानत और बदअहदी का इर्तिकाब करते रहेंगे और आपको हरगिज इनकी तरफ से अमन नसीब नहीं होगा। इल्ला कलीलम मिनहुम यानी इनमें से चंद लोग ऐसे हैं जो किसी खयानत और बदअहदी का मुजाहरा नहीं करेंगे। इनसे खास कर अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके साथी मुराद थे। ये वो लोग जिन्होंने
کفر کے باوجود کسی قسم کی خیانت اور بد عہدی نہیں کی۔ تو اللہ نے کہا وَاعْفُوا عَنْهُمْ وَاصْفَحُوا، یعنی ان کی انفرادی خیانتوں اور بد عہدیوں سے درگزر کیجیے، نہ کہ ان بد عہدیوں سے جو اجتماعی یا اجتماعی کی حکم میں ہو، کیونکہ اس صورت میں تو وہ واضح خرابی جو حالت جنگ میں ہو قرار پائیں گے، جن کی سرکوبی بہرحال کی جائے گی۔ یعنی آپ نے فردن تو کوئی ایسا کرتا ہے تو درگزر سے کام لے سکتے ہیں، لیکن اگر ان کی جماعت کرتی ہے تو پھر نہیں، یا یہ کہ جو ان میں سے خیانت کا ارتکاب نہیں کرتے اور اپنے عہد پر قائم ہیں، ان کی دوسری کوتاہیوں سے درگزر کیجیے۔ ان دونوں صورتوں میں یہ آیت محکم رہے گی، ورنہ اسے قتال، لڑائی کے حکم والی آیت سے منسوخ سمجھا جائے گا۔ تو بنی اسرائیل نے اپنے اس مضبوط عہد کی بالکل پرواہ نہ کی، قیام صلاۃ اور عطائے زکوٰۃ میں غفلت برتی اور دوسرے کاموں میں لگ گئے، انبیاء کی مخالفت بھی کی اور انبیاء کو ناحق قتل بھی کیا، اور عہد شکنی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ اللہ نے ان پہ لعنت کی، انہیں اپنی رحمت سے دور کر دیا، اور دوسری سزا یہ دی کہ ان کے دل سخت بنا دیے، جس کی وجہ سے ایک تو رائے حق قبول کرنے سے قاصر ہو گئے، اور آپس میں الفت اور محبت کے جذبات کے بجائے ان میں خود غرضی، سنگ دلی اور باہمی منافرت راہ پا لی۔ ان دونوں سزاؤں کے مزید نتیجے یہ نکلے کہ ان لوگوں نے کتاب میں تبدیلی کی۔ کتاب اللہ میں، یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے نا، کہ اللہ کے کلام میں انہوں نے تبدیلی کی، فلسفانہ باتیں، خود غرضانہ تعویلات کے ذریعے کتاب کی اکثر آیات کا مفہوم بدل دیا، کچھ کا کچھ بنا دیا، اور دوسرا نتیجہ یہ نکلا کہ انہیں کہا تو یہ گیا تھا کہ وہ کتاب اللہ سے نصیحت اور عبرت حاصل کریں، یہ بات انہوں نے یکسر چھوڑ دی اور اس کے بجائے اپنا سارا زور الفاظ کی گتھیوں کو سلجھانے میں صرف کرنے لگے، اور ایسے ہی مطلب آخذ کرنا شروع ہو گئے جو ان کی خواہش کے مطابق تھا۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، قرب قیامت میں بہت خوبصورت قرہ ہوں گے، اور اس کے پلک جھلک اس کے نوک میں، اس کے مخارج میں لگ جائیں گے، مفہوم حدیث کا، لیکن وہ قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اتریں گے، یعنی سینوں میں، دلوں میں نہیں جائیں گے۔ آج ہم سب ان لوگوں میں شامل ہونے لگ گئے ہیں، کیونکہ ہم اصل قرآن کے آنے کا مقصد بھول گئے، اس کے احکامات کو دیکھنا بھول گئے اور اس پہ عمل کرنا بھول گئے۔ ہم اس کے لفاظی اور باقی چیزوں پہ، اور کرنی چاہیے، ضروری ہے، لیکن اس کو سامنے رکھ کے بیسک جو ضروری چیز تھی نا، اس کو ہم بھلا بیٹھے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم قرآن کو صحیح طریقے پہ سمجھیں اور صحیح طریقے پہ اس پہ عمل کریں۔